मैंने सरकारे मुफ्ती आजम की कुछ और चीजें भी बहुत सी देखी, मगर उन चीजों को मैं बयान करने का न तो वक्त पा रहा हूं न उसकी तफसील पेश कर सकता हूं, मगर इतना मैं अर्ज कर देना चाहता हूं कि सरकारे मुफ्ती आजम के इस मामले पर मैंने बहुत गौर रखा कि किसी से कोई चीज मांगते हैं कि नहीं। फिर लोग अपने मुरीदों से कह देते हैं कभी कभी, मैं तो ये नहीं कहता कि हमेशा मांगते हैं वो, मगर बाद मुंह लग्गू मुरीदों से कह दिया करते हैं, अरे भाई जरा 10 किलो आम ला देना, या ये कि मेरा जूता नहीं है जरा जूता टूट रहा है मुंह खुल रहा है उसका, जरा एक जूता लेते हैं एक जोड़ा जूता मेरे लिए ले आना। इस तरह की बातें आम तौर से मैं पीरों में देखा करता हूं। तो मैंने सोचा कि सरकारे मुफ्ती आजम को भी जरा इस तरह जांचूं कि कभी किसी से कोई चीज मांगते हैं या नहीं। तो उन्होंने कभी भी मैंने ये देखा कि कोई चीज किसी से न मांगी। हट ये कि मैंने ये देखा कि बैठे फतवा लिख रहे थे या तावीज, कि उस दरमियान आपको हलक में ऐसे हाथ फेरते हलक पर, थोड़ी देर के बाद बोले, न जाने आज क्यों बहुत खुशकी महसूस हो रही है, बस इतना बोले। मुझे समझ में आ गया, खादिम वहां मौजूद थे, मैंने कहा बाबू जी, बाबू हे बाबू क्या, सुनो हजरत को प्यास लगी है एक गिलास पानी ला करके पेश करो। हाँ जैसा पीते हैं हजरत वैसा पानी ला करके पेश करो। अब हजरत ने हजरत जिससे भी कहते कि एक गिलास पानी ले आ दो मुझे प्यास लगी है, तो कोई गुनाह तो नहीं होता है, ये गुनाह तो नहीं होता, मगर मुफ्ती आजम का अपना जो मामला था और अपनी शानें, अपनी शानें तवक्कुल जो थी वो इस तरह पर थी। तो पानी आया, फौरन आपने एक गिलास पानी पी लिया, समझ गए आप। इसी तरह अब बीमारी के जमाने में, जिस वक्त जिस बीमारी में आपकी वफात शरीफ हुई, एक मर्तबा मैं हाजिर हुआ तो फरमाते हैं कि बदन बहुत चुनचुना रहा, उसमें मालूम होता जैसे चींटियां काट रही। मैं समझ गया कि हजरत को गुस्ल की कुछ जरूरत गर्मी की शिद्दत से महसूस हो रही है, तो इसलिए मैंने बाबू मियां से कहा, बाबू मियां क्या है क्या बात है। मैंने कहा हजरत अपने जिस्म पर मैल का एहसास कर रहे हैं जिसकी वजह से चुनचुनी हो रही, हजरत के गुस्ल का इंतजाम करो और यहां से मुझे और जितने भी लोग हैं सबको अलग कर दिया जाए, पर्दा कर दिया जाए, हजरत गुस्ल कर लें और अपना तहबंद और बंदी पहन लें, उसके बाद कुर्ता वगैरह तुम पहना देना आकर। वो इंतजाम हो गया। तो फरमाते हैं हाँ बहुत ठीक है, अब गुस्ल फरमाया, कपड़े तब्दील किए, सब कुछ हो गया। तो अब मुझे ये कहना है कि अपनी किसी से खिदमत भी नहीं मांगते थे कि ये जरा काम कर दो, ये उनका जोहदो तकवा था। अब एक बार ऐसा हुआ कि मैं बरेली शरीफ पहुंचा तो वहां मैं रहा एक रोज,
دوسرے دن حضرت نے اپنی نشست پر بیٹھک جو تھا درود شریف اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ بارک وسلم. حضور نے حضور سرکار مفتی اعظم جس بیٹھک میں گھر کے بالکل باہری حصے میں جو بیٹھک تھی اس میں تخت پر اکیلے آپ کی مسند ہوتی تھی، مگر ایک روز صبح میں پہنچا تو حضرت نے خادم سے فرمایا یہ مسند ذرا ادھر ہٹاؤ اور ایک مسند اور ادھر دائیں طرف لگاؤ. تو لگ گئی. پھر تھوڑی دیر کے بعد حضور برہان ملت تشریف لائے رحمت اللہ تعالی علیہ، تو وہاں آپ کو بیٹھایا، بیٹھ گئے. پھر آپس میں خیر عافیت یہ وہ سب گفتگو کچھ ہوئی اور حضرت کچھ لکھتے رہے اور ان سے بات بھی تھوڑی تھوڑی ہوتی رہی. اس بیچ میں پتہ نہیں کون سی بات کے جواب میں حضرت نے فرمایا کہ جب میری شادی ہوئی تھی تو اس وقت میں نے 3 روز کے 4 روز مجھے ٹھیک یاد نہیں، مجھے کچھ کھانے کو ملا نہیں. بھوک مٹانے کے لیے کچھ کھانا ملا ہی نہیں، تو میں نے کھایا نہیں. انہوں نے اب وہ لوگ اپنا آپس میں دوست تھے تو فرمایا برہان ملت نے، حضور شادی کی خوشی میں بھوک نہیں لگی ہوگی. تو حضرت بڑی سنجیدگی سے فرماتے ہیں جی نہیں، یہ بات نہیں ہے، بلکہ بچپن سے میری یہ عادت ہے کہ میں نے مانگ کر کھانا نہیں کھایا، میں نے مانگ کر کھانا نہیں کھایا. ایک تو مانگنا ہوتا ہے دوسروں کے دروازے پہ جا کے، گھر میں کون ہے جو کہ مانگ کر نہیں کھاتا ہے؟ گھر کے اندر اپنی بیوی ہی سے کم کہہ دے گا کہ کھانا لے آؤ، پانی پلا دو. کہیں کہ میں نے کبھی مانگ کر بچپن سے کھانا نہیں کھایا. 3 روز یا 4 روز ہو گئے تو بڑی اماں کسی کو کہتے ہوں گے، انہوں نے یہ کہا کہ ننھے میاں کو کسی نے کھانا کھلایا، کسی نے کھانا کھلایا. سب گھر کی عورتیں ایک دم اچھمبے میں آ گئیں، نہیں تو تم نے سب کریں کہ نہ کسی نے نہیں دیا کھانے کو. آپ تو وہ جلال میں آ گئیں کہ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ وہ کبھی مانگ کے کھاتے ہی نہیں، اس لیے جلدی کھانا تیار کرو. اور خود اپنے وہ سینی میں طرح طرح سا کھانا سب حصہ پیالوں میں وغیرہ سجا کر وہ اپنے ہاتھ سے اٹھا کر لائیں اور پھر نوالا بنا بنا کر اپنے ہاتھ سے مجھ کو کھلایا کہ ننھے میاں آپ کو بہت تکلیف ہوئی، ہم لوگوں کو معاف کر دیجئے گا. یہ ذرا میں سوچتا ہوں کہ گھر میں آپ کا بڑے بوڑھے لوگوں میں کیا وقار تھا، کیا عزت تھی، کیا مرتبہ تھا آپ کے زہد و تقویٰ
اور ولایت کا گویا کہ سب کو اقرار تھا. اور یہ بات تو اعلی حضرت نے بھی کبھی فرمائی تھی کہ میرا یہ بیٹا ولی ہے ولی. ہاں اب چلیے.